فاطمہ شیرازی ہوم میڈ پروڈکٹ استعمال کرنے سے 1 منتھ میں 10 kg تک آپ اپنا وزن کم کر سکتے ہیں۔ سب سے کم دام میں ویٹ لاس کا طریقہ ہمارے یہاں موجود ہے، وہ بھی نو سائیڈ افیکٹ، نو ڈائٹ، نو ایکسرسائز کے ساتھ۔ آج ہی کانٹیکٹ کریں فاطمہ شیرازی ہوم میڈ پروڈکٹ سے اور اپنے آپ کو خوبصورت بنائیں۔ فاطمہ شیرازی ہوم میڈ پروڈکٹ، گولڈن ہیٹس کالونی، پلر نمبر 213، راجندر نگر، حیدرآباد، 8142877400۔ مسجد مدینہ قطب شاہی 7 ٹامز الکاپور میں دوسری منزل کی سلیب کا کام جاری ہے۔ AIMIM چیف بیرسٹر اسد الدین اویسی کی ہدایت پر آج MIM کاروان کے رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے مسجد مدینہ قطب شاہی 7 ٹامز الکاپور کا دورہ کیا اور مسجد کے جاری کاموں کا جائزہ لیا۔ انہوں نے کہا کہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے دوسرے سلیب کی تعمیر کا کام تیزی سے جاری ہے۔ غیر آباد مسجد کے اس کام کی دیکھ بھال MIM کے چیف بیرسٹر اسد الدین اویسی اور کاروان کے رکن اسمبلی کوثر محی الدین کر رہے ہیں۔ اس موقع پر AIMIM پارٹی کے کارپوریٹرز محمد نصیر الدین، ہارون فرحان، سابق کارپوریٹر عزیز خان پٹھان، مسجد کمیٹی کے ارکان پاشا شکیل خان، تحسین اور پارٹی کارکنان و MLA کے ہمراہ موجود تھے۔ پین ہو رہا تھا دوا 2 دن برداشت کرے اینٹی بایوٹک نہیں بیٹا آن لائن کرے تو ٹھیک ہے ٹھیک ہے میں بات کرتا ہوں تو جیسے بات کرتی ہوں شام تک گناہوں میں ڈوبے رہتے ہیں۔ مولا کریم پھر بھی اس یقین کے ساتھ، اس امید کے ساتھ مولا کریم آپ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں۔ اے اللہ رب کریم ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجیے۔ مولا کریم آج اس مسجد ہذا کا مولا کریم صلات مولا کریم ہونے والا ہے۔ مولا کریم اس میں آپ کی رحمتیں برکتیں عطا فرمائیے۔ مولا کریم اس میں جو اہل خیر حضرات نے مولا کریم بڑھ چڑھ کر حصہ لیا ہے
मौला करीम उनके खैरात को कबूल व मंजूर फरमाइए। मौला करीम का सबसे खास मौला करीम मरहुमा मुमताज़ बेगम को मौला करीम सेहत आजिला मुस्तक़बिला दाइमा नसीब फरमाइए। मौला करीम का सबसे खास हमारे सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब और अकरुद्दीन अवैसी साहब और हमारे इस मस्जिद हादा के सरपरस्त आली जनाब कौसर मुबीउद्दीन साहब को मौला करीम सेहत आजिला मुस्तक़बिला दाइमा नसीब फरमा। मौला करीम इनकी खिदमत को कबूल फरमा। मौला करीम इनके अज़ाइम को मजबूत फरमा। मौला करीम इसी के साथ साथ मौला करीम हमारे सदर मोहतरम अजीज़ खान पठान साहब भी हैं। मौला करीम जर्मन 10 हॉस्पिटल ऑर्थोपेडिक से मुताल्लिक हर मरीज यहाँ शिफायाब। इनाम याफ्ता डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन, एडवांस ऑपरेशन थिएटर, ICU, डिजिटल एक्सरे, लेबोरेटरी, फिजियोथेरेपी, फार्मेसी, शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स, लेडी डॉक्टर्स और डॉक्टर अर्जुमन सुल्ताना गैनाकोलॉजिस्ट की खिदमत हासिल। वाजबी फीस और मुकम्मल सहूलियात से हजारों मुतमईन। एम्बुलेंस से आरास्ता जर्मन 10 ऑर्थोपेडिक हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद। रियल एस्टेट की दुनिया में पहली बार डायमंड कंस्ट्रक्शंस एंड डेवलपर्स की फखरिया पेशकश। 100 स्क्वायर यार्ड्स की खरीदारी पर रजिस्ट्री मुफ्त पाएं। ये पेशकश महदूद है। JP डायमंड हिल्स फेज 1 की शानदार कामयाबी के बाद डायमंड कंस्ट्रक्शंस एंड डेवलपर्स के चेयरमैन हाफिज मोहम्मद जाफर की एक और मायनाज पेशकश। फेज 2 और फेज 3 100 स्क्वायर यार्ड्स प्लॉट 4 लाख और 5 लाख में दस्तयाब है। जहांगीर पीर दरगाह के दामन में मुकाबिले रिहाइश आबादी से मुतस्सिल इलेक्ट्रिसिटी, वाटर, BT रोड्स, पार्क, फुटपाथ, RTC बस, शजरकारी और मस्जिद की सहूलियत के साथ ग्राम पंचायत अप्रूव्ड लेआउट, क्लियर टाइटल, स्पॉट रजिस्ट्रेशन, गेटेड कम्युनिटी, उथूर मंडल, शमशाबाद एयरपोर्ट से महज 25 मिनट की दूरी पर। बुकिंग जारी है। जल्द अज जल्द रब्त पैदा करें। डायमंड कंस्ट्रक्शंस एंड डेवलपर्स, मीर आलम टैंक, अंसारी रोड, हैदराबाद। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे।